पाकिस्तान ने अपने अज़ली दुश्मन भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है। वो शिकस्त दी है जिसके ज़ख्म भारत को कई दहाइयों तक याद रहेंगे। वो ये समझता था कि शायद पाकिस्तान इसका जवाब नहीं देगा। फिर उसने अपने पे दर पे ड्रोन हमलों के ज़रिए पाकिस्तानी कौम की हौसले को शिकस्त देने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तानी अवाम उठ खड़ी हुई अपनी बहादुर अफवाज के साथ। पाकिस्तानी फ़ौज ने और ख़ास तौर पर पाकिस्तान एयर फोर्स ने भारत के गरूर को मलिया मेट कर दिया। अमेरिका के मीडिएशन के बाद भारत पाकिस्तान से मुज़ाकरात के लिए भी आमादा हो गया। भारत ने अमेरिका को यकीन दहानी कराई है कि वो अब किसी किस्म की ऐसी हरकत नहीं करेगा जो कि आलमी कवानीन के ख़िलाफ़ हो। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कायदाना सलाहियतों ने पाकिस्तान को इस मुश्किल वक्त से निकाला है। कश्मीर की आज़ादी का वक्त आ गया है। अब कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान को अब स्टैंड लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद अपने यूट्यूब चैनल पर वीलॉग के साथ। आज पाकिस्तान की तारीख़ का अहम दिन, आज वो दिन जब पाकिस्तान ने अपने अज़ली दुश्मन भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है। वो शिकस्त दी है जिसके ज़ख्म भारत को कई दहाइयों तक याद रहेंगे। एक मक्कार दुश्मन जिसने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला किया और बेगुनाह बच्चों और ख़वातीन समेत लोगों को शहीद किया। वो ये समझता था कि शायद पाकिस्तान इसका जवाब नहीं देगा। फिर उसने अपने पे दर पे ड्रोन हमलों के ज़रिए पाकिस्तानी कौम की हौसले को शिकस्त देने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तानी अवाम उठ खड़ी हुई अपनी बहादुर अफवाज के साथ। ये चंद दिन पाकिस्तान की तारीख़ को एक नई सिमत दे गए, एक नई राह दे गए। पाकिस्तान के अवाम ने वो कर दिखाया जो कभी हमने नहीं देखा। भारत ये समझता था कि शायद वो इज़राइल की तरह गज़ा पर जिस तरह उसने जुल्म किया और वहाँ पर बमबारी करके ड्रोन्स के ज़रिए फतह करने की कोशिश की, लोगों को, मज़लूमों को मारा, लेकिन उसे ये नहीं था पता कि सिर्फ पाकिस्तान है और पाकिस्तान की बहादुर अफवाज खड़ी हैं और उन्होंने इसका मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तानी फ़ौज ने और ख़ास तौर पर पाकिस्तान एयर फोर्स ने भारत के गरूर को मलिया मेट कर दिया है। भारत का वो ख्वाब, अखंड भारत का ख्वाब, वो भारत जो है वो अब चकनाचूर हो चुका। उनकी फेक न्यूज़ जो कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के स्टाइल पर वो देते रहे, इस वक्त पूरी दुनिया में लॉफिंग स्टॉक बन चुका है। लोग हंस रहे हैं। पाकिस्तान के जवाब ने जो भारत को चोट पहुंचाई है वो इस वक्त पूरी दुनिया में उस पर तबसरा हो रहा है। पाकिस्तान एयर फोर्स ने वो काम कर दिखाया जो दुनिया की कोई भी एयर फोर्स ना कर दिखाई। अब पाकिस्तान एयर फोर्स के बारे में ये कहा जा रहा है कि उस दुनिया की जो टॉप फोर्सेस हैं, जिनकी फ़िज़ाई बर्तरी है, उसमें उनका शुमार हो रहा है। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान ने जो सारी रात कार्रवाई की और जो उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर हमले किए, तबाह किए, भारतीय एयर फोर्स के बेसिस को निस्तो नबूद किया, उसके बाद भारत रोने लग पड़ा और रोता हुआ अपने अब्बा जी यानी डोनाल्ड ट्रंप के पास गया, अपने दामाद यानी जेडी वेंस जो कि अमेरिका के नायब सदर हैं, उनके ज़रिए मिन्नतें तरले करवाता रहा। लेकिन पाकिस्तान के आर्मी चीफ जन आसिम मुनीर ने जो बेड़ा उठाया था कौम के तहफ़्फ़ुज़ का, उन्होंने अपने हल्फ की पासदारी की और भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, और ऐसा जवाब दिया कि अभी भी उनके जो ज़ख्म हैं उनसे खून निकल रहा है, उनके बेसिस पे आग लगी हुई है। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तानी कौम इकट्ठी हो गई। पाकिस्तानी कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी होके भारतीय ड्रोन को गिराती रही। ये मनाज़र शायद हम रीसेंट हिस्ट्री में हमने नहीं देखे और इसने पाकिस्तान को एक नई ज़िंदगी दी है। अब सूरत हाल ये है कि ख़बर इसमें यह है कि अमेरिका के मीडिएशन के बाद भारत पाकिस्तान से मुज़ाकरात के लिए भी आमादा हो गया है। भारत तमाम इश्यूज़ पे जो पाकिस्तान रखेगा, और एक और अहम ख़बर बताता चलूँ कि इंडस वाटर ट्रीटी जो मनसूख किया था भारत ने, वो भी बहाल होने जा रहा है और भारत ने अमेरिका को यकीन दहानी कराई है कि वो अब किसी किस्म की ऐसी हरकत नहीं करेगा जो कि आलमी कवानीन के ख़िलाफ़ हो। और ये सबसे अहम चीज़ जो है
وہ یہ ہے کہ نیوٹرل وینیو پر بھارت پاکستان سے مذاکرات کرے گا اور مختلف ایشوز پہ کرے گا. صرف ایک ایشو نہیں ہوگا اس پر کشمیر پر بھی بات ہوگی, اس پہ انڈس واٹر ٹریٹی پہ بھی بات ہوگی. تو پاکستان نے اپنے موقف کو تسلیم کروا لیا ہے, پاکستان فتح ہوا ہے, پاکستان کی جیت ہوئی ہے, اور اس ساری جیت میں پاکستان کے آرمڈ فورسز کے سربراہ جن عاصم منیر کا اہم کردار ہے. ایئر فورس کے وہ پائلٹ, وہ جوان جنہوں نے یہ جنگ لڑی اور جیتی, اور جو 5 انڈین طیارے گرائے اور اس کے بعد جو رات بھر انہوں نے کارروائیاں کی, انڈیا کے اندر گھس کر اس کو مارا ہے, وہ سارے قابل تحسین ہیں. اور اس ساری صورتحال میں جو لیڈ کیا جس نے فرنٹ سے, وہ تھے وزیر اعظم شہباز شریف. وزیر اعظم شہباز شریف کی قائدانہ صلاحیتوں نے پاکستان کو اس مشکل وقت سے نکالا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر, وہ بھی اس سارے معاملے میں ایک فرنٹ رول میں رہے اور تمام چیزوں کو دیکھتے رہے. تو ایک پاکستان میں اس وقت ایک ایسی سیاسی اور عسکری قیادت ہے جو اپنی ذات سے بالاتر ہو کر پاکستان کے لیے, ملک کے لیے کام کر رہی ہے, اور پاکستان نے یہ جنگ جیتی ہے. اور جنگ کس سے جیتی ہے؟ اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن سے جیتی ہے. اور انٹرنیشنل لیول پہ یہاں پر لوگ اس جنگ کو, اس پاکستان کی جو وارز کی جو ٹیکٹکس ہیں ان کو اسٹڈی کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ممکن نہیں تھا, پاکستان نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا. اب انتظار ہوگا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو مذاکرات ہیں وہ کس ملک میں ہوتے ہیں, اور یہ جو مذاکرات ہیں کب شروع ہوتے ہیں. اور اس بارے میں بیک گراؤنڈ میں کام شروع ہو چکا ہے, اور اس میں جو پرپوزلز ہیں اس میں ایک قطر جو ہے وہ ہو سکتا ہے وہاں پہ ہوں, یا برطانیہ بھی ایک ہو سکتا ہے کہ یہ برطانیہ میں ہوں. لیٹس سی, ابھی اس کا فیصلہ ہونا ہے کہ کس نیوٹرل وینیو پر مذاکرات ہوں گے. لیکن مذاکرات اب ہوں گے اور پاکستان کی شرائط پر ہو رہے ہیں, اور اس میں پاکستان جو ہے وہ ایک اہم اپنا جو مدعا ہے, جو کشمیر کی آزادی کا وقت آ گیا ہے. اب کشمیر کے اوپر پاکستان کو اب سٹینڈ لینا ہے, سٹینڈ لیتے رہے ہیں. اور سارے معاملے میں اب کشمیر کا معاملہ اس سارے واقعے کے بعد, اس جنگ کے بعد پھر لائم لائٹ میں آ گیا ہے. اب پوری دنیا ڈسکس کر رہی ہے کہ یہ سارا تنازع جو پاکستان اور بھارت کے درمیان ہے وہ کشمیر کی وجہ سے ہے. تو کشمیر کے تنازع کا حل بھی اب ڈھونڈنا ہوگا, اس کے بغیر اب یہ معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. تو پاکستانیوں مبارک ہو آپ کو, پاکستانیوں نے ایک ایسی جنگ لڑی ہے جو کہ مدتوں یاد رکھی جائے گی, صدیوں یاد رکھی جائے گی. اور پاکستان ایک بار پھر متحد ہو چکا. کچھ لوگ پاکستان کے جو مخالف تھے, جو اس جنگ میں بھی باز نہ آئے, ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. جہاں جناب عاصم منیر صاحب, آپ نے بیرونی دشمن کو تو ٹمبڑ لیا لیکن اندرونی دشمنوں کو نہ چھوڑیے گا, جو اس جنگ کے دوران بھی ایسے زہریلے پروپیگنڈے میں ملوث رہے, جو کہنے کو تو پاکستانی تھے وہ لوگ, لیکن انہوں نے بغیرتی کی انتہا کی اور اپنے ہی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف رہے. ان لوگوں کو نہیں چھوڑنا حافظ صاحب. حافظ جی انہوں نے بھی تن کے رکھو, تو ایسا تن کے رکھو کہ اے دوبارہ جڑا ہے یہ سرنا چک سکن, انہاں دا برباد کرنا, تباہ کرنا بڑا ضروری ہے. اور ایک اور بات, وزیر اعظم شہباز شریف اور جناب حافظ منیر صاحب, جناب خالصتان بڑا ایک اہم معاملہ ہے. خالصتان بھارت کی دکھتی رگ ہے. دنیا بھر میں پھیلے ہوئے کروڑوں سکھ بھائی اور بھارتی پنجاب میں جو موجود سکھ بھائی ہیں وہ بھی آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. خالصتان کے مسئلے کو بھی اپنے ایجنڈے میں شامل کریں. یہ لوگ اس جنگ میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے, اپنی حمایت کا یقین دلایا, اور آن گراؤنڈ بھی سچویشن میں یہ آپ کے ساتھ تھے. تو یہ ایک اہم معاملہ ہے جس پر آپ کی توجہ کی ضرورت ہے. ناظرین بہت شکریہ. انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ, بلکہ یہی موضوع ابھی چلنا ہے چند دن, ہم بات کریں گے مختلف پہلوؤں پہ. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.